अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमा कैसा रहेगा, 21 जून आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, आपके और खानदान वालों के ताल्लुकात मामूल के मुताबिक हो जाएंगे। अहम मामलात को सर अंजाम देते हुए आपकी तवज्जो का मरकज बने रहेंगे। यही वजह है कि आपकी तवानाई भी काफी ज्यादा इजाफा होगा। आपके दोस्त अहबाब पुरसकून और हम आहंग होंगे। आपको यकीन है कि जब भी दोस्तों की सपोर्ट की जरूरत होती है आप आसानी से हासिल कर लेते हैं। अपने मंसूबों को अमली बनाने के लिए बेहतरीन वक्त है और आज ही साथियों की जानिब से आपके मंसूबों पर हौसला अफजाई की जाएगी। अपने वजदान पर भरोसा करते हुए आपको ज्यादा फायदा हासिल होगा। बुर्जे सौर, इस वक्त आपके तल्लुकात मुकम्मल तौर पर हम आहंग हैं। आपका साथी काफी ज्यादा मुखलिस और वफादारी का सबूत देने में बिल्कुल भी नहीं घबराएगा। समाजी तौर पर आज का दिन परफेक्ट साबित होगा। दोस्तों और खानदान वालों की जानिब से आपको और आपकी कंपनी को बहुत अहमियत दी जाएगी। काम के मामले में आपकी जानिब से किए जाने वाली हौसला अफजाई एक अहम नतीजा निकालने का बाइस बनेगी। बुर्जे जौजा, माजी से जुड़ी परेशानियों को अगर आप अभी तक अपने साथ लिए हुए हैं तो आगे बढ़ना आपके लिए काफी मुश्किल होगा। अपनी जिंदगी में होने वाली तब्दीलियों से बिल्कुल भी मत घबराएं और अपने मंसूबों को दोस्तों के साथ शेयर करने से आपको काफी फायदा हासिल होगा। मोहब्बत के सिलसिले में नए मामलात का तजर्बा करेंगे और आपके दोस्त आपको यकीनी तौर पर बेताब करेंगे। अपने मुस्तकबिल के हवाले से काफी ज्यादा संजीदा रहते हुए अपनी पूरी तवानाई के साथ इकदामात करने को तैयार रहेंगे। बुर्जे सरतान, अपने तल्लुकात जज्बात और एहसासात के सिलसिले में आपके नजरियात बिल्कुल वाजिया रहेंगे। अपनी जरूरियात के सिलसिले में आवाज को बुलंद करने की जरूरत है। खुशकिस्मती से आप जान लेंगे कि आपको आखिर क्या करना है। अपने तल्लुकात को बनाने के लिए आज का दिन बेहतरीन है। पुराने तनाजात को दूर करने के लिए आपको आसानियां फराहम की जाएंगी। बुर्जे असद, आप अपनी निजी जिंदगी में साथियों की जानिब से कुछ मुआमलात पर उकसाए जा सकते हैं जो के बाद में झगड़े का बाइस बन सकते हैं। गैर जरूरी मुबासों से खुद को दूर करें। जाती जिंदगी हमेशा हमारे मंसूबों के मुताबिक नहीं चलती। पुरसकून होने की कोशिश करें। कारोबारी अफराद के लिए कुछ मामलों को हल करना नामुमकिन हो जाएगा। नए कारनामों को सर अंजाम देना भी आसान नहीं होगा। दोस्तों की जानिब से मिलने वाले मशवरे को नजरअंदाज ना करें। बुर्जे सुमला, अपने हाल का माजी से मुआजना करते हुए काफी सारे जज्बात आप पर हावी रहेंगे। एक ही चीज है जो कि आपके तमाम
معاملہ سے آپ کو دور رکھتی ہے اور وہ آپ کے اپنے جذبات کا کھل کر اظہار ہے۔ آپ کو اندرونی طاقتوں کا استعمال کرنے کا موقع ملے گا۔ اس مشکل وقت میں تخلیقی سرگرمیوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ کاروبار سے منسلک افراد آج اپنی صلاحیتوں پر شک نہ کریں۔ برج میزان، جن لوگوں سے آپ پیار کرتے ہیں ان کو بالکل بھی نظر انداز نہ کریں، آج موڈ قدرے خراب رہے گا۔ ہم آہنگی کے ساتھ اپنے تعلقات اور معاملات کا اشتراک کریں۔ خاندان کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کا یہی بہترین وقت ہے۔ اپنی زندگی کے تجربات سے لطف اٹھائیں، اپنے ساتھیوں کے ساتھ اقدامات کر کے بڑے بڑے منصوبوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اپنے منافع کو مد نظر رکھتے ہوئے کافی سارے لوگوں سے معاملات کو سر انجام دیں گے۔ برج عقرب، اپنی حدود میں رہتے ہوئے آزاد معاملات کو سر انجام دیں، آپ کے عزائم کو مضبوط کیا جائے گا، آپ کی حرکات پر توجہ مرکوز کی جائے گی، اچھے پہلو آپ کی عزت اور تقریم میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اپنے معاملات اور تعلقات کو فروغ دیں گے، سب چیزیں بہترین ہیں، اپنے کام پر توجہ دیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ برج کوس، ماحول کافی متحرک ہے، ایک تنگ بہاؤ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، آپ کے تبادلے مفید ثابت ہوں گے۔ اس موقع پر دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں، اپنی رازداری کو راز رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے، موجودہ معاملات سے مکمل فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ اپنے ساتھی سے معمولی باتوں پر بحث مزید تعلقات کو بگاڑ دے گی، نئے زاویے سے بات چیت بہتر ثابت ہو سکتی ہے۔ مالی زندگی کے مسائل کو حل کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ برج جدی، آپ کی حقیقت پسندی آپ کو فائدہ پہنچائے گی، اپنے اکاؤنٹس میں اہم تبدیلیاں کرنے کا وقت ہے، اپنے کام کو سر انجام دینے کے لیے بہت سے موقع ملتے ہیں، اپنے معاملات کو سر انجام دینے کے لیے تکنیکی تفصیلات میں مت پڑیں، پریشانی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ سمجھ لیں گے کہ اپنے ساتھی سے متعلق فیصلوں کے بارے میں غلط کیوں تھے، پرسکون اور مطمئن رہیں گے۔ برج دلو، ماحول خوشگوار رہے گا، آج کا دن شاہی انداز میں گزاریں گے، ساتھیوں کے ساتھ بہتر لمحات گزارنے کا موقع ملے گا، اپنی بات کو منوانے کے لیے ایسے معاملات جن میں بحث کرنے کی گنجائش ہی نہ ہو، ان معاملات کو مت منوائیں، ایک رومانوی تعلق کو شروع کریں گے جو کہ آپ کی خوشی میں اضافہ کر دے گا، اپنے جذبات پر ذرا بھی شک نہ کریں۔ برج حوت، ماضی کو بھولے ہوئے اخلاقیات کو مضبوطی سے پکڑیں گے اور مقصد کو حاصل کر لیں گے، سب بھول کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، آپ کی حقیقت پسندی ہی اپنے مقاصد میں آپ کو کامیاب ہونے کا موقع دیتی ہے، کسی بھی معاملے میں مت ہچکچائیں، مدد کرنا اچھی بات ہے، ان ایسے لوگوں کی مدد نہ کریں جن کو آپ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، اور اس بات کو تسلیم کرنے کی ضرورت ہے، حالات کا مقابلہ کرنے کا جذبہ آپ کی راہ میں رکاوٹوں کو ختم کرنے میں مدد دیتا ہے،
جرأتمندانہ مذاکرات کو تحریک دیں گے۔ آج کے دن آپ اپنے معاملات کو بہتر طریقے سے سر انجام دے سکیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل آسٹرو لنک کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔